बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के साथ ऐसा जो है वो एससीओ कॉन्फ्रेंस के अंदर हुआ है। ख़ासतौर पे चीनी और उसके बाद रूसी सदर ने एक ऐसा काम कर दिया है कि पूरी दुनिया में नरेंद्र मोदी जो है वो उसको शदीद हजीमत का सामना करना पड़ा है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान और चाइना के बाद अफगानिस्तान के हट धर्म हुकूमत जो तालिबान की है उसको बड़ा झटका दिया है नाज़रीन रूस ने दहशत गर्दों का सरपरस्त करार दे दिया है। और इस वक्त जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं वो क्या हैं, ये आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन इस वक्त ये बनी हुई है कि आपको पता है कि पाकिस्तान के मगरबी बॉर्डर पर कशीदगी बढ़ रही है और हर गुजरते दिन के साथ अफगानिस्तान की जो हुकूमत है इस वक्त तालिबान की, वो दहशत गर्दों को पाकिस्तान के खिलाफ ब्लैक मेलिंग के लिए इस्तेमाल करी। कभी वो भारत को पाकिस्तान के सर पे बिठाने के हवाले से धमकियां लगाते हैं, कभी पाकिस्तान को कहते हैं जी कि देखें पूरी दुनिया तो हमारे पीछे पीछे चल रही है, अब जनाब फलाना मुल्क हमें एक्सेप्ट कर रहा है, फलाना मुल्क हमें एक्सेप्ट कर रहा है, पाकिस्तान जो है वो हमें आलमी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर सपोर्ट करे। लेकिन नाज़रीन, पहले आपको पता है कि एससीओ कॉन्फ्रेंस के अंदर एक ऑब्जर्वर मुल्क के तौर पे अफगानिस्तान को भी मदऊ किया गया था, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल से उन्हें परमिशन ही नहीं मिल सकी। यानी जो परमिशन लेना एक आम सा काम होता है वो परमिशन ही नहीं इनको मिल सकी। और चाइना ने ये तकलीफ महसूस नहीं की कि जो इतने हट धर्म हो कि जो आपस में बातचीत हो, उस एलामिया को जारी करने की बजाय वो अपनी जो है वो बदमाशी की जानिब बढ़ें जी कि हम जो चाहेंगे हम वो एलामिया जारी करेंगे। जिस तरह से पाकिस्तान और उसके बाद चाइना और अफगानिस्तान के वज़राए ख़ारजा की मुलाकात हुई थी। तो अब नाज़रीन, जो अफगानिस्तान है वो भारत के साथ चल के अपने आप को आइसोलेट कर रहा है। आप अंदाज़ा लगाएं कि पाकिस्तान ने इनके लिए क्या क्या कुछ नहीं किया। अफगानिस्तान में अमन के लिए पाकिस्तान ने जो इस्लामी ममालिक के वज़राए ख़ारजा की कॉन्फ्रेंस इमरान खान के दौर में यहाँ पे बुलाई, इनको हर तरह से पाकिस्तान जो है वो अच्छे लेवल पे लेके चल रहा था, लेकिन इन्होंने अपनी नमक हरामी नहीं छोड़ी और पाकिस्तान को डसा, पाकिस्तान के दुश्मन के साथ हाथ मिलाया, उसको अड्डे दिए पाकिस्तान के खिलाफ। पाकिस्तान के ऊपर हमला करने के लिए उन्होंने उनको जो है यहाँ से अफगानिस्तान से ड्रोन्स लॉन्च करने दिए। यानी अपना जो कुछ ये पाकिस्तान के खिलाफ कर सकते हैं वो इन्होंने किया। और हम हैं जिन्होंने इनके जो है वो 5 मिलियन लोगों को पाकिस्तान के अंदर पनाह दी हुई थी और अरसा दराज से दी हुई थी, तो गैरत नहीं आई। लेकिन नाज़रीन, ये गैरत का लफ्ज़ शायद किसी और के लिए इस्तेमाल होता हो। इन्होंने हमेशा पाकिस्तान के साथ नमक हरामी की और इंडिया जिन्होंने एक बंदा भी इनका कभी कबूल नहीं किया है, तो पाकिस्तान है जिसने लाखों की तादाद में इनके लोग जो हैं वो अपने पास रखे और 40 साल तक 45-50 साल हो गए उन्हें अपने पास पालते हुए। लेकिन उन्होंने भी मोस्टली लोगों ने पाकिस्तान के साथ गद्दारी ही की है। तो बहरहाल नाज़रीन, अब रशिया जो है उसने बड़ा धचका दिया। उसने कहा जी कि इंटरनेशनल जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनकी अमाजगाह बना हुआ है, उनका सहूलतकार है अफगानिस्तान। यही नाज़रीन रशिया है जिन्होंने शायद कुछ टाइम के लिए इसको ऑब्जर्वेशन के अंदर लाया था और कहा था जी कि इस चीज़ पे गौर किया जाए कि अफगानिस्तान को दहशतगर्द ममालिक की लिस्ट से निकाला जाए। तो इन्होंने बड़ी लोडियाँ डाली थी और उन्होंने कहा जी कि देखो रशिया हमारी ताकत के सामने मरूब हो गया। एक तो इनको बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, इनको जहनी शायद प्रॉब्लम है कि जी हम बड़े ताकतवर हैं, हमने 2 सुपर पावर्स को हमने शिकस्त दी है। हालांकि पूरी दुनिया को पता है कि सुपर पावर्स को शिकस्त देने में किसका किरदार था। जो 19 साल यहाँ से 20 साल जलील होके गए हैं, तो अमेरिका की जो खुफिया एजेंसी के चीफ हैं, जब उनसे पूछा गया CIA के चीफ से कि 2 लफ्ज़ों में बताओ कि तुम्हारी शिकस्त का जिम्मेदारी किस चीज़ पे आती है, तो उन्होंने कहा ISI, यानी पाकिस्तान है जिसने इनको सपोर्ट किया है सोवियत यूनियन के खिलाफ भी और अभी भी अमेरिका के खिलाफ भी। तो अब जो है ये समझते हैं जी कि हमने जो है वो बड़ा काम कर लिया, हमने 2 सुपर पावर्स को शिकस्त दी है। तो बाप होता है, उसको पता है कि तुम कितने पानी में हो,
تو اب ناظرین یہ جو پاکستان کے خلاف دہشت گردوں کو سپورٹ کریں اور پاکستان کو دھمکیاں دے رہے ہیں جی کہ ہم حملہ کریں گے پاکستان پہ، تو کر کے دیکھو. اب تو دنیا میں جو ہے وہ ہر کوئی اس چیز کو تسلیم کر رہا ہے. رشیا کی جانب سے ان کو دہشت گرد ممالک کی ہماج گاہ قرار دینا اور دہشت گرد تنظیموں کا یوں کہہ لیجیے کہ جنت قرار دینا، یہ ایک بڑا دھچکا ہے افغان طالبان کی حکومت کو. ابھی بھی وقت ہے کہ دہشت گردوں کی سرکوبی کریں، ان کو سہولت دینا بند کریں. تو پاکستان اچھے ہمسایوں کی طرح رہنا چاہتا ہے، پاکستان ٹریڈ بھی کرنا چاہتا ہے، پاکستان آپ کو سی پیک میں بھی شامل کرنا چاہتا ہے، چائنا اور پاکستان مل کے، لیکن اس کے لیے امن ضروری ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک طرف جو ہے وہ ہاتھ بڑھائیں اور دوسری جانب آپ گولی چلائیں، ایسا نہیں چلے گا. اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، اور اس وقت بھارت میں کافی زیادہ آگ لگی ہوئی ہے اس خبر کو لے کر. ناظرین پہلے تو آپ کو بتائیں نریندر مودی کی عادت ہے کہ وہ ہر بندے کو غیر ضروری طور پہ جپیاں ڈالتے ہیں، اور جہاں پہ بھی ان کو کوئی بندہ ملتا ہے تو کیمرہ مین تیار ہوتا ہے، یہ جپی ڈالتے ہیں اور تصویر بن جاتی ہے. تو جو ان تینوں گوترس ہیں اقوام متحدہ کی سیکرٹری جنرل، ان کو جو ہے وہ انہوں نے جب زبردستی جپی ڈالی تو ان کے چہرے کے اوپر ناگواریت جو ہے وہ بالکل واضح طور پہ دیکھی جا سکتی ہے کہ اس کو یہ عمل اس کا پسند نہیں آیا، ایسے چپک جانا ہر بندے کو مومے کا پتر سمجھ کے. تو یہ ناظرین نریندر مودی کی ایک تو یہ ہوئی، اور دوسری جانب جب فیملی فوٹو جو ہے وہ بنائی جانے لگی ایس سی او کی، تو اس میں کیا تھا کہ نریندر مودی جو ہے وہ بالکل چینی صدر شی جن پنگ اور اس کے بعد جو رشین پریزیڈنٹ ہے پیوٹن، ان کے بالکل قریب جا کے کھڑے ہو گئے. جب کھڑے ہو گئے تو اس کے بعد پوری دنیا نے دیکھا کہ جو اب مہمان کو تو نہیں کہہ سکتے تھے کہ تم یہاں سے ہٹو، تو شی جن پنگ ہے اس نے ہاتھ پکڑا رشین پریزیڈنٹ کا اور وہاں سے نکل گیا اور جا کر کسی دوسری جگہ پہ وہ کھڑے ہوئے. اب ڈیفینیٹلی جہاں پہ پیوٹن نے اور شی جن پنگ نے کھڑا ہونا ہے وہی مرکز نگاہ ہوں گی، وہی کیمروں کی نظر میں ہوں گی. تو وہ جو مڈل میں کھڑا ہوا تھا نریندر مودی، وہ اب بالکل سائیڈ پہ ہو گیا، اور نریندر مودی جو ہے یہ جو ولادیمیر پیوٹن ہے وہ اور اس کے بعد شی جن پنگ، انہوں نے دونوں نے ہاتھ پکڑا اور چلے گئے. راستے میں ان کی میاں شہباز شریف جو ہیں ان سے بھی شیک ہینڈ ہوا ولادیمیر پیوٹن کے، اور پھر اس کے بعد ان کو میاں شہباز شریف کو بھی اشارہ کیا گیا اور وہاں پہ جا کے وہ کھڑے ہو گئے. بہرحال مودی کی کوشش تھی کہ وہ قریب کھڑا ہو کے فوٹو بنوائے اور بعد میں کہیں یہ دیکھیں جی اب جو ہے وہ بڑا ٹرائکا بن گیا ہے اور بڑا اتحاد ہو گیا ہے. تو ان کو اوقات جو ہے وہ چائنا نے یاد دلائی ہے کہ تمہاری حیثیت اور اوقات کیا ہے. تم ہمیشہ سے امریکہ کے تلوے چاٹتے رہے ہو اور ہمیں ڈیسٹیبلائز کرنے کی چیزیں کرتے رہے ہو، تو ذرا اوقات میں رہ کے جو ہے وہ آگے آؤ. ایسا نہیں ہے کہ تم ہمارے پاس آؤ گے تو ہم بھاگ کے تمہیں جپیاں ڈال لیں گے کہ آؤ، ہم تو بڑا انتظار کر رہے تھے کہ تم آ گئے ہو. تو بہرحال انہوں نے کہا ہے جی کہ اگر خطے کے اندر امن چاہتے ہو تو فوری طور پہ یہ علاقے جو یہ اروناچل پردیش ہے، اس کے بعد لداخ کے علاقے ہیں، یہ ہمارے حوالے کر دو اور پھر جو ہے وہ خوشی سے سکھ چین سے جیو، ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے. لیکن ناظرین بھارت ایک طرف تو یہ باتیں کرتا ہے، دوسری جانب اس کے میڈیا کے اوپر چین کے خلاف باتیں ہو رہی ہوتی ہیں. تو یہ کنٹرول ان کی زبانیں نہیں ہوتی، یہ میڈیا کے اوپر بیٹھ کر جس طرح سے جھاگ نکالتے ہوئے میڈیا پہ پاکستان کے خلاف، چائنا کے خلاف باتیں کر رہے ہوتے ہیں. تو اس سے کوئی فرق ان کو تو نہیں پڑتا، البتہ ان کو ضرور فرق پڑتا ہے جب ان کی جانب سے ان چیزوں کو کوٹ کیا جاتا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.